अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। पाकिस्तान में 3-4 इश्यूज़ पर इस वक्त बात हो रही है। एक तो जो इमरान खान साहब पर कातलाना हमला हुआ, उसके बाद उसका जो फॉल आउट है, उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं और ये किसका काम हो सकता है, इस पर बहस जारी है। अभी तक FIR रजिस्टर नहीं हुई, उस पर भी मैं जो ताज़ा तरीन है वो आपके साथ शेयर करूँगा। दूसरा, आज़म स्वाति साहब की वीडियो के हवाले से बात हो रही है कि वो वीडियो किसने बनाई, कैसे बनाई और FIA क्यों फौरी तौर पर उन्होंने इतना बड़ा झूठ बोला विदाउट फोरेंसिक, किसी का नाम लिए बग़ैर। ये जो सारी गुफ्तगू उन्होंने की, क्या उसकी वजह थी। और फिर एक और चीज़ भी देखी जा रही है कि किस तरीके से कवर अप करने की कोशिश की जा रही है। असल जो मुल्ज़मान हैं इस कातलाना हमले के, उनको छुपाने की, उनको बचाने की कोशिश की जा रही है और उसके लिए मुख्तलिफ़ जो थ्योरीज़ हैं वो पेश की गई मार्केट में, साज़िशी थ्योरीज़, और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से उसके राब्ते जोड़ने की कोशिश की गई। मिसाल के तौर पे शुरू में ये कहा गया कि शायद ये किसी मजहबी जुनूनी का काम है और उस हवाले से इन्होंने एक उसका नाता जोड़ने की कोशिश की लब्बैक से, जिसकी साद हसन रिजवी साहब ने तरदीद की और कहा कि इसका हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं है और आप तलाश करें जो लोग गोलियां मार रहे हैं। बहुत एक स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट दिया उन्होंने। अब उसके बाद क्या हुआ कि नून लीग की जो 3rd tier लीडरशिप है उसको सामने किया गया और वो आके मुख्तलिफ़ जलसों में ये कह रहे हैं कि हम मार देंगे, हमें क़यादत कहे, हम बदला लेंगे, हम, और इमरान खान को फितना कहा जा रहा है। ये सारा भी एक कवर अप है बुनियादी तौर पर कि अब नून लीग के जो लोग हैं उनको आगे लाके इसको कवर अप करने की कोशिश की जा रही है कि असल जो मुल्ज़मान हैं उन तक हाथ ना जा सके, उनके गिरेबान ना पकड़े जा सकें। वेरी इंटरेस्टिंग ये सिनेरियो चल रहा है। लेकिन मैं आज आपको बहुत अहम बताऊंगा एक वाक़या, जिससे आपको ये पता चलेगा कि ये आज़म स्वाति साहब की जो फ़ेक वीडियोस, जिसको ये FIA कह रही है, ये वीडियोस बनाई कैसे जाती हैं। और इसके अलावा फिर जो हाई प्रोफाइल राब्ते हुए हैं इमरान खान साहब के साथ, सदर मुमलिकत की 2 घंटे की उनकी मुलाकात, उसके बाद किन किन से उनका राब्ता हुआ। और मेरे पास ये इत्तला है कि इवन ख़ुद इमरान खान साहब के साथ भी एक वे बहुत ही हाई प्रोफाइल एक राब्ता हुआ है। और अब मैं फिर वो सारी बात मैं आगे आपके साथ डिस्कस करता हूँ कि वो क्या है और कहाँ पर वो बात रुकी हुई है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये हो क्या रहा है, ये वीडियोस बनाई कैसे जा रही हैं। और ये एक मैं आपको एक ऐसे गार्ड की मैं कहानी आपको बता रहा हूँ। ये वाक़या 1 महीने पहले हुआ और अहम तरीन रहनुमा PTI के, उनका गार्ड, जब वो छुट्टी करके बनीगाला से जा रहा था तो उसको कुछ नामालूम लोगों ने उठाया, अपनी गाड़ी में डाला और उसको F11 में वाक़े एक जगह पे ले गए। मुझे उस टावर का पता है, मुझे उस अपार्टमेंट नंबर का पता है, लेकिन मैं यहाँ पर वो इसलिए डिस्क्लोज़ नहीं करूँगा कि उस शख्स की आइडेंटिटी डिस्क्लोज़ हो जाएगी और वो फिर मुसीबत में और भी आ जाएगा जिसने ये सारी बात सुनाई। वहाँ पर जब उसको उस अपार्टमेंट में ले जाया जाता है तो वहाँ पर आगे 3-4 लोग बैठे हैं। वहाँ पर जाके उसको कहा जाता है कि आप अपने कपड़े उतार दो। वो थोड़ी रेजिस्ट करता है तो उन्होंने कहा कि कपड़े फाड़ देंगे, कपड़े उसको उतारने पड़े। जब उसने कपड़े उतार लिए तो उसको कहा कि आप ये जो बेड है सामने, इस पर लेट जाएं। जब वो शख्स वहाँ पर लेट गया बेलिबास, तो दरवाज़ा खुलता है एक साइड से और एक बेलिबास लड़की आती है और आके वो उस बंदे के साथ बेड पे बैठ जाती है। और जिस वक्त वो बेड पे बैठती है तो उसी वक्त दूसरी साइड से एक बंदा उनकी वीडियो बनाने लग जाता है और वो दरवाज़ा खुलता है, यानी बेडरूम का दरवाज़ा खुलता है। पहले तो वो वॉशरूम से निकल के आके उसके साथ लेट जाती है, फिर बेडरूम से बाहर का दरवाज़ा खुलता है और एक बंदा आता है अंदर, वो कैमरा उसने पकड़ा हुआ है और वो वीडियो बना रहा है। और उसको देख के लड़की दौड़ के यूँ उस वॉशरूम में वापस चली जाती है, प्रिटेंड ऐसे करती है जैसे कोई छापा पड़ गया। वो लड़की किसी काम में, किसी फेल में मशगूल थी अपनी रजामंदी के साथ उस बंदे के साथ, और अब वो कैमरे को देख के दौड़ के वॉशरूम में गई है और इस दौरान में वीडियो वो बनती रही। अब जब ये वीडियो सारी बन गई तो उन्होंने उस बंदे से कहा कि अब आप अपने कपड़े पहन लें और हमारे साथ बाहर आके तो गुफ्तगू कर लेते हैं। उन्होंने उस बंदे से, उस गार्ड से गुफ्तगू शुरू की और PTI के उस रहनुमा के बारे में बहुत सारी इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उससे सीख करने की कोशिश की। उसने वो सब कुछ बताया उन्हें
اس میں صرف ایک چیز ایسی ہوئی کہ جس وقت اس کو اس کے آفیسر کے سامنے پیش کیا گیا تو پتہ یہ چلا کہ وہ آفیسر اس کا واقف تھا، اور اس گارڈ کو انہوں نے چھوڑ دیا ایک اور بھی وجہ سے، کیونکہ وہ بنیادی طور پر ایک سرکاری اہلکار نکلا جو کہ وہاں پر حفاظتی ڈیوٹی پر تھا۔ اٹھانے والوں نے یہ سمجھا کہ شاید یہ پی ٹی آئی کا کوئی آدمی ہے، لیکن جب اس کی یہ آئیڈینٹی کھل گئی تو اس کو انہوں نے چھوڑ دیا۔ وہ واپس جب آیا تو میرے ساتھ 4 اور وٹنس ہیں، بڑے اہم پی ٹی آئی کے لوگ، جہاں پر آ کے اس نے یہ ساری بات بتائی اور اس نے کہا کہ اس کے ساتھ یہ ہوا۔ تو یہ جو ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں، آپ کو کوئی بھی آدمی بے لباس کسی لڑکی کے ساتھ اگر نظر آتا ہے بیٹھا ہوا اور اس کی ویڈیو بنائی جاتی ہے، تو ایک پروبیبلٹی جو میں نے آپ کو بتائی ہے اس طرح سے کیا جا رہا ہے۔ اور یہ باقاعدہ طور پر اسلام آباد میں مختلف جو بلڈنگز ہیں ان میں اپارٹمنٹس لیے گئے ہیں، اور اس کو ٹرینڈ لوگ ہیں، اب وہ کسی ایجنسی کے لوگ ہیں، پرائیویٹ لوگ ہیں، میں اس حوالے سے کچھ نہیں کہہ سکتا کیونکہ میں کبھی اسپیکولیٹ نہیں کرتا۔ تو اعظم سواتی صاحب کی بھی یہ جو ویڈیو بنائی گئی ہے، مجھے یقین ہے میں اس واقعے کی بنیاد پر یہ کہہ سکتا ہوں کہ اس طرح کی ویڈیو بھی ہو سکتی ہے، وہ فیک ویڈیو بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس کو اس طریقے سے بنا کے ان کی فیملی کو بھیجا گیا، اور یہ ڈرایا جاتا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، فون آتے ہیں نامعلوم نمبروں سے اور آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ کے ساتھ یہ کر دیا جائے گا۔ تو یہ پاکستان میں ہو رہا ہے، جس میں عزت دار لوگوں کی، کیونکہ سب سے بڑی یہ بات ہوتی ہے کہ کوئی شریف آدمی جس کی بچیاں جوان ہوں، اگر اس کی آپ کسی بچی کے ساتھ ویڈیو اس طرح کی بنا کے اس کے گھر بھیج دیں یا اس کو معاشرے میں سرکولیٹ کر دیں، تو وہ جو اعظم سواتی صاحب نے کہا کہ جو میرے ساتھ ہوا میرا دل کرتا ہے کہ میں اس کے بعد خودکشی کر لوں، تو سمجھ میں آتی ہے بات کہ وہ ایسی بات کیوں کر رہا ہے۔ اب آ جاتے ہیں ہائی پروفائل رابطوں پر۔ ہائی پروفائل رابطے ہو رہے ہیں، اور میں آپ کو بتاؤں اسلام آباد میں بھی جو رانا ثناء اللہ نے جو کنٹینرز لگوائے تھے، جو اس کو ایک راستے بند کیے تھے، وہ کنٹینرز بھی ہٹا دیے گئے ہیں، ان کو راستے کو کھولا گیا ہے۔ اور جو پیمرا کے ذریعے رات ایک جال سازی کرنے کی کوشش کی حکومت نے اور تاثر دیا کہ یہ سب کچھ کسی اور کے کہنے پہ کیا جا رہا ہے، وہ بھی 15-20 منٹ کے اندر اندر ان کو وہ آرڈر واپس لینا پڑا۔ صدر مملکت کے آفس کو دیکھیں آپ، میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں انتہائی اہم رول ہے، اہم میٹنگز ہے۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں، میرے پاس یہ اطلاع ہے کہ انتہائی ہائی پروفائل جو لیڈر ہے ان کا آپس میں رابطہ ہوا ہے، اور اس میں ڈسکس جو ہے، اتنا میں صرف آپ کو بتا سکتا ہوں کہ اس میں ڈسکشن جو ہے وہ FIR پر ہوئی ہے۔ باقی جو نون لیگ کے لوگ جن سے اس طرح کی تقاریر کروائی جا رہی ہیں توجہ ہٹانے کے لیے، اصل ملزموں کو چھپانے کے لیے، بچانے کے لیے کہ ہم مار دیں گے، ہم مارنے کے لیے تیار ہیں، ہماری لیڈرشپ ہمیں کہے تو، اس بندے کو گرفتار کر لیا گیا، اور بھی بہت ساری گرفتاریاں ہونے والی ہیں۔ لیکن اس وقت پہلی دفعہ میں یہ عرض کر سکتا ہوں، پہلی دفعہ ایسا لگ رہا ہے کہ طاقت کے مراکز میں اس بات کی ریئلائزیشن ہوئی ہے کہ کہیں غلط ہو رہا ہے، اور کریکٹیو میئرز، میں آپ کو ورڈ یوز کر رہا ہوں، کریکٹیو میئرز، اس کا مجھے آغاز ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ لیکن ایوری منٹ سچویشن تبدیل ہو رہی ہے، مقابلہ مافیاز کے ساتھ ہے۔ طاقتور لوگ جو ہیں وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے کیا کر سکتے ہیں، یہ آنے والے دنوں میں انفولڈ ہوگا۔ میں آپ کو انشاءاللہ تعالی اس حوالے سے جو تازہ ترین ہے اس سے آپ کو آگاہ کرتا رہوں گا۔ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔